है ये मोहब्बत में इस्लाम एक पाबंदी लगाता है कि जो आला दीनी तकाज़े हैं उनको नज़रअंदाज करके कोई मोहब्बत नहीं होगी, क्योंकि अलहुब्बु फिल्लाह है वो मोहब्बत जो अल्लाह की मोहब्बत से टकराती नहीं, वो जायज़ है। और जिस हद तक वो नहीं टकराती उस हद तक कोई नुकसान नहीं है, ख़ास वतन का कोई नाम भी हो। लेकिन अगर वो बुनियादी अखलाकी तकाज़ों से जो खुदा ताला ने सिखाए हैं टकराने लगे तो फिर वो एक और मजमून शुरू हो जाता है। वहाँ फायक हक जो है वो अल्लाह ही का है। ये भी रवा से एक दोस्त का सवाल है, कहते हैं कि ख़ातीन के एक प्रोग्राम में पर्दा का मेयार जमात अहमदिया की शान के कुछ मुनाफी मालूम हुआ था। तो इस बारे में भी हुजूर कुछ नसीहत फरमाएं, कोई रहनुमाई। जमात अहमदिया का मेयार तो मैंने तय करना है ज़्यादा से ज़्यादा, बल्कि मैंने भी क्या तय करना है, कुरान करीम ने तय किया हुआ है। मैं उसके मुतालिक रोशनी डाल चुका हूँ बारहा। तो आपके अपने ज़ौक़ के ख़िलाफ़ हो सकता हो, लेकिन जहाँ आप ये कहते हैं जमात के वक़ार के मुनाफी है तो ये कोई मुहावरा काबिल कबूल नहीं है। आप ये बताएं गैर इस्लामी बात क्या थी? क्या उस पर्दे में बेहयाई का उनसर शामिल था? क्या उससे ये मालूम होता था कि दावत नज़ारा दी जा रही है, या ये असर पड़ता था कि शरीफ सुलझी हुई औरतें हैं और कहीं निकाब ढीला भी हो जाता है, और ज़रूरी भी नहीं कि वही निकाब हो जो पाकिस्तान में राइज है, जब तक ये साबित ना हो कि यही निकाब हज़रत रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में भी पहना जाता था। तो अपने तअस्सुबात को इस्लाम का नाम देना बिल्कुल जायज़ नहीं है। दूसरे, एक छोटे से मुल्क में रहकर सारी दुनिया को उस मेयार पे नापना ये वैसे ही खिलाफ अक़ल बात है। एक पर्दा जिसको वाज़ेह तौर पर इस्लाम ने मुअय्यन ना किया हो, अगर आप उसको सारी दुनिया पर ठोंसने की कोशिश करेंगे तो इस्लाम से दुश्मनी करेंगे। बुनियादी रूह जो पर्दे की है उसको पेश नज़र रखें। अगर बाहर की कौमें जिनको पर्दे का कोई तसव्वुर ही नहीं है, बल्कि बेहयाई आम होती चली जा रही है, वो एक कदम भी जब बेहयाई से रुक कर हया की तरफ उठाती हैं वो औरतें, तो इस्लाम की तरफ में दाखिल हो रही हैं। उन दाखिल होने वालियों का ये इस्तकबाल कि तुम्हारा पर्दा ठीक नहीं, तुम यूँ कर रही हो वो कर रही हो, आप तो इस्लाम का कुछ भी बाकी नहीं रहने देंगे। और यही चीज़ें जब अपने मुल्क में आप देखते हैं तो आपको कोई तकलीफ़ नहीं होती, अपने देहात में जाके आपको तकलीफ़ नहीं होती। औरतें जो खेत में घूंघट लेकर या घूंघट ना लेकर भी चादर लेकर भी जाती हैं, आपने कभी तकलीफ़ नहीं महसूस की? आपको कभी ख्याल नहीं आया कि इस्लामी पर्दा के ख़िलाफ़ है? पाकिस्तान में मुख्तलिफ़ शहरों में जो पर्दे का मयार है जो करते हैं उनको भी आप जानते हैं, और उस पर एतराज़ नहीं। दरअसल आपकी मुराद है दिखावे से, यानी मैं ये नहीं कह रहा कि आपकी नीयत ज़रूर यकीनन दिखावे की थी। एक सवाल करने वाले का अंदाज़ ऐसा हो सकता है जिसमें वो अपनी सुबकी महसूस करता है कि अपने घर में माहौल और बनाया होगा, हो सकता है वहाँ बच्चियों पर ज़्यादा सख्ती होती हो, और फिर जब वो बेटियाँ उनकी ये देखेंगी प्रोग्राम तो कहेंगी देख लो अब वहाँ तो ये होता है। तो ये खौफ भी होते हैं। मुझे कई ख़त आते हैं, ये पहला ख़त नहीं है। देखने वाली बात बुनियादी तौर पर वही है कि आपको पर्दे की मोहब्बत है या अपनी अना की खातिर आप बातें सोचते हैं। सुबकी महसूस करते हैं तो क्यों महसूस करते हैं? मुझे एक दफ़ा पिंडी से भी अभी ख़त आया था, एक खातून का, बड़ी मुखलिस और बहुत खिदमत करने वाली आला ख़ानदान की हैं, लेकिन बड़ी सख्ती से तनकीद की हुई थी उस पर्दे पर जो यहाँ बच्चियों का पर्दा था, और उसमें यह था कि हमें तो शर्मिंदा हो गए, हम अपनी गैर अहमदी दोस्तों को क्या मुँह दिखाएंगे, ये क्या पर्दा है। फिर मैंने बाकायदा तहकीक की, सबसे पता किया क्या हो रहा था, तो पता चला कि दो किस्म के पर्दे सामने आए थे। एक तो वो प्रोग्राम था जिसमें ख़वातीन ने खूब कस के निकाब यहाँ से बांधे हुए और आँखों के ऊपर ऐनकें चढ़ाई हुई, और बहुत शिद्दत के साथ वो पर्दा था, और उसके अंदर ही ये बातें भी हो रही थी कि जब हम पहले आई थी
تو یہاں کے لوگ ہمیں ڈارلنگ کہا کرتے تھے وغیرہ وغیرہ، وہ لطیفے کے طور پر باتیں بیان ہو رہی تھیں. تو اظہار میں پردہ نہیں تھا، مگر جو ظاہری شکل صورت ہے اس میں ایسی عمر میں سختی تھی جس عمر میں قرآن کریم بھی ڈھیلا ہونے کی اجازت دے دیتا ہے. اور اس کا جو اثر پڑ رہا تھا وہ دیکھنے والی بات ہے. امر واقعہ یہ ہے کہ مداہنت کی خاطر ہم اپنے اصول نہیں بدل سکتے، لیکن وہ اصول جو قرآن نے پیش کیے ہیں، جو سنت سے ثابت ہیں، وہ تبدیل نہیں ہوں گے. لیکن ہمارے اپنے قومی تعصبات یا قومی انداز اسلامی اصول کے نام پر اگر دنیا میں پیش کیے جائیں گے تو وہ قبول نہیں ہوں گے بلکہ رد کیے جائیں گے. بس باہر کی سب دنیا کے لیے اہمیت ہے، اسلام صاحب جہان کے لیے ہے. مختلف قسم کے اسلامی معاشرے ہیں، انڈونیشیا کا پردہ خاص قسم کا ہے، بہت کھلا سا. وہ جو پردہ کرتی ہیں میں ان کی بات کر رہا ہوں، وہ جو نہیں کرتی وہ تو بہت کثرت سے ہیں. عربوں کے مختلف ممالک میں مختلف پردے رائج ہیں. موراکو میں جو دیہاتی علاقے ہیں وہاں کا پردہ ایسا ہے جیسے بالکل تمبو کے اندر بند ہو جائے کوئی، اور ان کے جو برقعوں میں مقید عورتوں کی تصویر یہاں یورپ میں دکھائی جاتی ہے. نتیجتاً لوگ اسلام سے متنفر ہوتے ہیں، موراکو سے نہیں ہوتے، یا الجیریا یا ٹونیشیا سے نہیں ہوتے. وہ کہتے ہیں یہ ہے دیکھ لو، اسلام چاہتا ہے کہ عورت اس طرح گھورے میں بند ہو جائے اور خیمے بن کر ساری دنیا میں پھرے. وہ جو توجہ ہٹانے کے لیے ایک ذریعہ اختیار کیا گیا تھا، وہ توجہ غیر معمولی طور پر کھینچنے کا ذریعہ بن گیا ہے. یہ تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے کہ اپنی زینت ظاہر نہ کرو. یہ تو نہیں فرمایا کہ بدزیب اور بدصورت بن کے پھرو. یہ دو چیزوں میں زمین آسمان کا فرق ہے. بس پردے کی روح کو چھوڑ کر ایسی باتوں میں پڑ جانا، در حقیقت اگر آپ اپنے دل کو ٹٹول کے دیکھیں گے تو آپ کو اندر اپنی کوئی انا کچلی ہوئی دکھائی دے گی، اپنے کچھ تصور زخمی دکھائی دیں گے. اسلام کی محبت اگر ہو تو پاکستان میں کیوں رد عمل نہیں ہوتا؟ وہاں جب آپ مختلف قسم کے پردے رائج دیکھتی ہیں وہاں کیوں نہیں بولتی؟ جس جگہ سے کہا جا رہا ہے وہاں کی مجھے اطلاعیں ملتی رہتی ہیں کس قسم کا پردہ وہاں چل رہا ہے. پردہ ہر قسم کا اس دنیا میں رائج ہوگا، کوئی دنیا کی طاقت اس کو ایک قسم میں تبدیل نہیں کر سکتی. اگر آپ کا یہ خیال ہے تو بھول جائیں اس بات کو. لیکن ایک اس پردہ ہے جو ساری دنیا میں رائج ہو سکتا ہے، اور جماعت لازماً وفا کے ساتھ اس کو رائج کرنے کی کوشش کرتی رہے گی، اور وہ ہے حیا، اسلامی اقدار کو اپنانا، عورت کا اس طرح سنبھل کے باہر نکلنا کہ کوئی بیمار نظر بھی اس سے حوصلہ نہ پائے. اور یہ روح جو ہے یہ بعض دفعہ پورے برقعے میں بھی پیش نظر نہیں رکھی جاتی. ایسے فیشن برقعوں کے بنتے ہیں کہ بدن کے اونچ نیچ سب اس میں ظاہر کرنے کی بالارادہ کوشش کی جاتی ہے. اور وہ بچیاں کوئی دوسرا برقعہ تھیلا پہنے تو ان کو کوفت ہوتی ہے، شرم آتی ہے، حالانکہ پتہ نہیں کون اس کے اندر پھیر رہا ہے. مگر وہ خاص انداز کے، مختلف رنگوں کے، خاص کاٹ کے، یہ بھی فیشن چلے ہوئے ہیں. تو انسان کی نیت اس کو ضرور بتا دیتی ہے کہ تمہاری نیت ہے کیا. پردے کے خلاف ایک یہ رد عمل ان بچوں کے دل میں پیدا ہوتا ہے کہ لوگ ہمیں یہ نہ سمجھیں کہ ہم کوئی قدامت پرست چیز ہیں، پرانے زمانے کی باتیں ہیں. ہم برقع تو پہنتی ہیں مجبوراً، لیکن دیکھو ہماری کاٹ کیسی ہے، اور بالکل جدید طریق پر پہن رہی ہیں. تو وہ جو بوجھ ہے تعلیم پر عمل کرنے کا، اس کا تھوڑا سا بدلہ اس تعلیم کو بگاڑ کر اس کی شکل میں تبدیلی پیدا کر کے اتار لیتی ہیں. یہ ساری باتیں ظاہر کی باتیں ہیں. میں پھر آپ کو بتاتا ہوں کہ میں جانتا ہوں یورپ میں مختلف جگہ پر جو خواتین اسلام قبول کر رہی ہیں ان کے اندر ایک نمایاں پاک تبدیلی ہے. ان کے سامنے اگر آپ اسلامی معاشرے کے طور پر پاکستانی معاشرہ پیش کریں گی اور ان کے اوپر ویسی پابندیاں داخل کریں گی جیسے بعض پسماندہ ممالک میں ان کا اپنا تصور اسلام کے نام پر عورتوں کے لیے زنجیریں بن گیا ہے، تو پھر اسلام کو پھیلانے کے لیے